बीवी अमल से हो तो कौन से महीने तक हम बिस्तरी कर सकते हैं। हमल में हम बिस्तरी का ना मेडिकली कोई नुकसान है, ना शरीयत ने पाबंदी लगाई है। तो जब तक बीवी को उस अमल से तकलीफ ना हो, कोई मसला ना हो, तो की जा सकती है बिस्तरी। पहला मसला तो इस आयत से ही पता चला, कुल हुआ अज़न फ़अ्तज़िलु निसा फ़िल महीज़, कि हैज़ के दौरान हम बिस्तरी हराम है। उलमा ने लिखा है कि इस पर इजमा है, क्योंकि कुरान मजीद की नस है और इसको हलाल समझने वाला दायरा इस्लाम से खारिज है, क्योंकि कुरान मजीद की आयत का इनकार है। बाकी अगर किसी से हैज़ के दौरान हम बिस्तरी हो गई तो उसका हुक्म क्या है, तो इमाम अहमद इब्न हम्बल रहमहुल्लाह ताला के नज़दीक उस पर कुछ मखसूस रकम है कि वो सदका करे, और रिवायत में इसका जिक्र मिलता है। लेकिन दीगर फ़ुक़हा के नज़दीक वो इस्तेहबाबी हुक्म है, वाजिबी हुक्म नहीं है। असल हुक्म ये है कि अगर हैज़ की हालत में बीवी से हम बिस्तरी हुई तो कबीरा गुनाह का इर्तिकाब हुआ, लिहाजा अल्लाह ताला से गिड़गिड़ा के सच्ची तौबा करे, और अगर कुछ रकम बतौर कफ़ारा के सदका कर दे तो ये और अच्छी बात है। दूसरे हमें एक बात ये भी पता चली कि इस्लाम तहारत और सफाई का मज़हब है, क्योंकि अय्याम हैज़ में औरत को खून आता है तो अल्लाह ताला ने इस दौरान हम बिस्तरी से मना क्यों किया, उसकी वजह बयान कर दी। इसमें गंदगी है, तो अल्लाह ताला मुआशरे में पाकीज़गी चाहते हैं, तहारत चाहते हैं, और सालेह मुआशरा चाहते हैं कि मेरे बंदे एक सालेह मुआशरे की तश्कील दें। हर वो काम जिसमें गंदगी है और एक सलीम तबा इंसान को जिस काम से घिन आती है, उस काम से अल्लाह ने मना किया। इससे इस यानी इस्लाम के इस हुक्म की रियायत हमें दूसरी चीज़ों में भी करनी चाहिए। सिर्फ यहीं गंदगी नहीं है, हमें गंदगी और भी बहुत सारी चीज़ों में नज़र आती है, लेकिन हम उससे अवॉइड नहीं करते। तो अपने घरों को साफ़ रखना, अपने जिस्म को पाक साफ़ रखना, अपने गली महल्लों को पाक साफ़ रखना, ये भी इस्लाम का मिजाज है जो हमें इस आयत से समझ में आ रहा है। यानी अल्लाह ताला तहारत को पसंद करते हैं, जैसे कि आगे साफ़ लफ्ज़ में फरमाया, इन्नल्लाह युहिब्बुत तव्वाबीन, अल्लाह तौबा करने वालों को, व युहिब्बुल मुतत्तहिरीन, और खूब पाक साफ़ रहने वालों को पसंद करते हैं। तो मुतत्तहिर जो है ना, ये मुबालगे का सीगा है, ततहुर से निकला है। क्या मतलब? बहुत ज़्यादा तहारत का एहतमाम रखना, बहुत ज़्यादा सफाई का एहतमाम रखना, इन लोगों से अल्लाह ताला मोहब्बत करते हैं। तो इसमें रब भी है। तव्वाब कहते हैं गुनाह से तौबा करने वाला, और ततहुर कहते हैं ज़ाहिरी नजासत से अपने आप को पाक करने वाला। तो गुनाह एक बातनी गंदगी है, उस बातनी गंदगी से तहारत को तौबा कहा जाता है, और ततहुर एक ज़ाहिरी गंदगी है, उससे तहारत को ततहुर या मुतहिर कहा जाता है। तो अल्लाह ताला ने दोनों गंदगियों से मुसलमान को बचने का हुक्म दिया कि आमाल भी गंदे ना रखो, और लिबास, जिस्म और दीगर अपनी जो जहाँ तुम रहते हो और ये जिन चीज़ों से तुम्हें वास्ता पड़ता है, उनको भी ज़्यादा पाक और साफ़ रखो, क्योंकि अल्लाह ताला ऐसे लोगों से मोहब्बत करते हैं। कुरान मजीद में है, इन्नल्लाह ला यस्तही मिनल हक़, कि अल्लाह ताला हक़ बात बयान करने से हया नहीं करते। हदीस में भी बाज़ ऐसे मसाइल को अल्लाह के रसूल ने बयान किया है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जो बज़ाहिर हया के ख़िलाफ़ हैं, मगर इसलिए बयान किया कि अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान ना करते तो लोग उन बेशर्मी के कामों में मुब्तला हो जाते। इसी वजह से मैं भी ये हिम्मत कर रहा हूँ कि एक और ऐसा गुनाह जिसमें लोग मुब्तला हैं, और वो है हया के ख़िलाफ़, मगर है बहरहाल शरीयत का मसला और लोग उसमें गुनाह में मुब्तला भी हैं, इसलिए बताना ज़रूरी है। वो ये है कि लोग शादी के बाद भी, आज की नौजवान नस्ल ज़ौजा से, बीवी से गैर फितरी तरीके से हम बिस्तरी करते हैं। इंटरनेट पे बेहुदा फिल्में देखते हैं, तो जो चीज़ अंग्रेज़ों की देख रहे हैं कि उनके कल्चर आहिस्ता आहिस्ता मीडिया के ज़रिए हमारे मुआशरे में भी आ रहा है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लानत फरमाई है, एक रिवायत में है कि अल्लाह उसकी तरफ देखेगा नहीं कि जो अपनी ज़ौजा से पिछले रास्ते से हम बिस्तरी करेगा। ये बीमारी भी, ये गंदगी भी लोगों में फैलती जा रही है, ख़ास तौर पे जिनको लड़कों से बदफेली की आदत पड़ जाए तो वो ज़ौजा से फितरी रास्ते से हम बिस्तरी नहीं करते। अल्लाह ने फरमाया कि निसाउकुम हर्फुल लकुम, ये तुम्हारी ज़ौजात हैं, बीवियां हैं, ये नस्ल बढ़ाने के लिए हैं। तो उसी रास्ते में इंसान अपनी ख्वाहिश को पूरी कर सकता है जिस रास्ते से नस्ल बढ़ती है। उसके अलावा किसी और रास्ते से अपनी ख्वाहिश को पूरा करना ये हराम है, गुनाह कबीरा है, गंदगी है। हमारे पास केसेस आते हैं, एक पाकदामन लड़की की शादी होती है, लड़का भी बज़ाहिर बड़ा नेक, लेकिन क्या है, लड़का चूंकि ठरकी होता है, शहवत का दरिंदा होता है, तो वो ये नहीं देखता कि मैं अपनी बुरी ख्वाहिश मिटाने के लिए
میں اپنی زوجہ کو غیر فطری طریقے پر مجبور کیسے کر سکتا ہوں؟ تو مجبور کرتا ہے پھر اپنی بیوی کو۔ اس میں جو عورتیں زیادہ پاک دامن نہیں ہو، نیک نہ ہو، یا ان کو یہ ڈر ہو کہ طلاق ہو گئی تو ہم کہاں جائیں گے، وہ پھر اپنے شوہر کے ساتھ اسی غیر فطری طریقے پر آمادہ ہو جاتی ہیں، اور اس کا عذاب اور اس کا وبال یہ ہوتا ہے کہ کچھ دنوں میں ان کو بھی اسی کی لت پڑ جاتی ہے۔ انسان جب بھی کوئی غیر فطری راستہ اختیار کرتا ہے، آخرت کا عذاب تو بعد میں، دنیا کا عذاب یہ آتا ہے کہ پھر اس کو لذت فطرت میں آتی نہیں ہے۔ پھر جو راستہ اللہ نے رکھے اس میں اس کو لذت نہیں آئے گی، پھر وہ گندگی میں ہی گھسنے کی کوشش کرے گا، اس کی بھی فطرت خراب ہو جاتی ہے، اور جس کے ساتھ یہ بدفعلی کی جائے اس کی بھی فطرت خراب ہو جاتی ہے، وہ بھی پھر کسی کے قابل نہیں رہتے۔ تو اپنے جان پر رحم کرنا چاہیے۔ ہم انسان ہیں، ہم درندے نہیں ہیں، ہم گھوڑے نہیں ہیں، ہم گدھے نہیں ہیں، ہم جانور نہیں ہیں، ہم انگریز نہیں ہیں۔ انگریز نے تو حیا اور شرم کی تمام حدود کو توڑ دیا ہے، وہ تو درندے بن چکے ہیں۔ ہم تو درندے نہیں ہیں، ہم تو حلال کھاتے ہیں، پاک صاف رہنے کی کوشش کرتے ہیں، تو ہم ان کی جو کلچر دیکھ دیکھ کے ہم ویسے درندے بننے کی کوشش کیوں کریں؟ تو یہ بہت بڑا وبال ہے، بہت بڑی برائی ہے جو ہمارے معاشرے میں آہستہ آہستہ جڑ پکڑتی جا رہی ہے، اور اس سے بیماریاں بھی پھیلتی ہیں۔ غیر فطری طریقہ ہے، بیماریاں بھی پھیلتی ہیں۔ ایسے کیسز آتے ہیں کہ جناب وہ مرد مجبور کر رہا ہے بیوی کو، اور وہ بیوی جو ہے ساتھ نہیں دیتی تو پھر اس کو طلاق کی دھمکیاں دیتے ہیں۔ ایسے کیسز بھی آتے ہیں۔ اور یہ بھی آتا ہے کہ مرد جب اپنی بیوی کو غیر فطری طریقے پر مجبور کرتا ہے، بیوی آمادہ نہیں ہوتی، تو مرد پھر یہ دھمکی دیتا ہے کہ بھائی میری خواہش تو تم سے پوری ہوتی نہیں ہے، پھر میں دوسروں کے پاس جاؤں گا۔ تو یاد رکھیں، جس عورت کا شوہر یہ دھمکی دے اس کو کہ میں زنا کروں گا اگر تم نے میری خواہش پوری نہیں کی غیر فطری طریقے سے، تو عورت اپنے شوہر سے کہہ دے کہ جاؤ تم کہیں اور جا کے منہ کالا کرو، تمہاری فطرت میں گندگی ہے تو یہ مجھے گندا بنانے کی کوشش نہ کرو، اس کو زنا کرنے دیں، وہ اللہ آخرت میں اس سے بھگتے گا۔ ہر بیماری کا اللہ نے علاج رکھا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح بخاری کی حدیث، ما انزل اللہ من داء الا انزل له دواء، کوئی بیماری ایسی نہیں ہے جو اللہ نے نازل کی ہو اور اس کے لیے دوا نہ رکھی ہو دنیا میں۔ تو اگر کسی کو ایسی لت پڑ گئی ہے غیر فطری کام کی، تو اس کو چاہیے کہ وہ اپنا علاج کرائے، ڈاکٹر سے بھی رابطہ کرے، اور سب سے بڑا علاج یہ ہے کہ کچھ وقت صبر کرے گا، چھوڑ دے گا کچھ عرصے کے لیے، تو خود بخود آہستہ آہستہ صحیح ہو جائے گا۔ ایک آدمی شراب کا عادی ہے، ایک علاج تو یہ کہ ڈاکٹروں سے رابطہ کرے، بہتر علاج کیا، چھوڑ دے۔ کتنے دن تڑپے گا؟ ایک دن، 2 دن، 3 دن، 4 دن، 1 ہفتہ، 2 ہفتہ، بہت زیادہ سال ہو جائے گا نا، اس کے بعد خود بہت ٹھیک ہو جائے گا۔ سگریٹ کا عادی ہے، چھوڑ دے گا، تو کتنے لوگ ہم نے دیکھے ہیں دن میں 20 سگریٹ پیتے تھے، چھوڑنے پر آئے تو بالکل ایک دم چھوڑ دی انہوں نے، آہستہ آہستہ کر کے چھوڑ دی، لیکن تکلیف ہوئی مگر عادی ہو گئے۔ تو اب کسی کو یہ لت پڑ گئی ہے غلط کام کی، برائی کی، تو اس کا بہترین علاج یہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو بدلنے کی کوشش کرے، ماحول بدلے، اور کچھ وقت صبر کرے گا تو اللہ اس سے یہ عادت چھڑا دے۔ نہیں کی، صبر نہیں کیا اس نے، پھر اسی گندگی میں موت واقع ہوگی، پھر آخرت کا عذاب بہت سخت، نسلیں برباد ہو جاتی ہیں اس عمل سے انسان کی۔ تو بات حیا کے خلاف ہے، مگر یہ کہ ایک بزرگ تھے وہ بات فرما رہے تھے، تو کسی نے پوچھا کہ حضرت آپ حیا کے خلاف بات کرتے ہیں، تو انہوں نے فرمایا تم بے حیائی کے کام نہیں چھوڑتے، ہم اس چھڑوانے کے لیے بات کریں تو ہم برے ہیں، اور تم کام کرو تو بھی برے نہیں۔ برائی کا کام کرنے میں برا نہیں بنتا، اور برائی کے خلاف بولنے والا برا بن جاتا ہے کہ دیکھو یہ کیسی باتیں کر رہے ہیں۔ تو وہی باتیں ہیں